बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयदा महरीन अज़ीमी, कलर थेरेपी के साथ तबीबा हूँ, कलर थेरेपिस्ट हूँ और उम्मीद करती हूँ मेरे तमाम व्यूवर्स बहुत खुश होंगे और बहुत खैरियत से होंगे। वो बीमारी है नकरस यानी गाउट। इस पर अभी तफसीली बात होगी। आप सब मेरी वीडियोस को पूरा देखा कीजिए, उसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए ताकि आपकी वजह से दूसरों का भला हो, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मुझे मज़ीद हिम्मत मिले, हौसला मिले और मैं बहुत अच्छी वीडियोस आपके लिए मैं हमेशा बनाती रहूं। आपको पता है कि माह सितंबर शुरू हो गया है। 6 सितंबर का दिन जो है यौम दिफ़ाए पाकिस्तान है, जो कि हमें उन शहीदों की याद दिलाता है जिन्होंने अपने अर्ज़ पाक को, अपने मुल्क को, अपने मुल्क की मिट्टी को महफूज रखने के लिए अपनी जानों के, कीमती जानों के नजराने पेश किए। ये दिन जो है उन शहीदों को याद करने, उनको फातिहा ख्वानी करने और उन पर फ़ख्र करने का दिन है। हमारी पाक आर्मी के जो शहीद जवान हैं उनको अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा अपनी रहमतों में जगह दे, और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और हम इस मुल्क की तरक्की के लिए पूरे खुलूस के साथ, दयानतदारी के साथ, ईमानदारी के साथ जद्दोजहद और कोशिश करते रहें और इस मुल्क का नाम और इस मुल्क का झंडा जो है हमेशा अल्लाह ताला सर बुलंद रखे। आमीन। चले कलर थेरेपी की बात कर लेते हैं। हर इंसान, चाहे वो जाहिल हो, कम पढ़ा लिखा हो, ज़्यादा पढ़ा लिखा हो, PhD हो, डॉक्टर हो, मौर्रिख हो, साइंसदान हो, या वो मर्द हो, औरत हो, या वो जो है स्कॉलर हो, फ़नकार हो, सब के सब रंगों की दुनिया में ज़िंदा रहते हैं। और जब रंग उनका साथ छोड़ देते हैं तो इंसान जो है वो मर जाता है, इस दुनिया से चला जाता है। हमारा रहन सहन, हमारा खाना पीना, ख़िज़ा का मौसम हो, बहार का मौसम हो, बरसात का मौसम हो, हर चीज़ में जो है वो रंग ही रंग नुमाया है। ज़मीन पर मौजूद तमाम सिस्टम रंगीन सिस्टम है। जब पूरा अर्ज़ पर मौजूद कोई शय भी बेरंग नहीं है तो ये ज़रूरी हो गया था कि इस बात को तलाश किया जाए कि कौन से रंग ऐसे हैं जिनकी कमी बेशी से इमराज पैदा होते हैं और रंगों में एतदाल की वजह से सेहत हासिल हो जाती है, क्योंकि सेहत और बीमारी दोनों का ताल्लुक़ रंगों से ही है। मसलन जब हम मरीज़ को कोई दवा देते हैं तो उसमें भी कोई ना कोई रंग होता है। जब दवा मैदे में जाती है तो वो अपना एक असर छोड़ती है और वो तासुर जो है वो झंझनाहट यानी वाइब्रेशन की सूरत में होता है। जब किसी को डॉक्टर इंजेक्शन लगाता है, जब इंजेक्शन की सुई जिस्म के अंदर दाखिल होती है तो वहाँ भी वाइब्रेशन पैदा होती है। इसी तरह जब सर्जन जो है वो ऑपरेशन करता है तो वहाँ पर भी वाइब्रेशन होता है। इसके साथ साथ जब किसी मरीज़ को एनेस्थीसिया दिया जाता है तो आर्जी तौर पर इसके शऊर को मुअत्तल कर दिया जाता है, तो ये भी वाइब्रेशन की एक किस्म है। इंटरनेशनल रूहानी स्कॉलर और मेरे रूहानी उस्ताद ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब फरमाते हैं कि एक मरतबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने एक फ़रिश्ता मुकर्रर किया है कि जो शख्स भी मुझ पर दुरूद भेजता है तो वो उस दुरूद को मेरे पास लेकर आता है। जिस तरह से दुनिया में लोग हमें तहाइफ देते हैं तो वो भी एक तरह से तोहफ़े की सूरत में वो दुरूद पाक मेरे पास आता है। तो फरिश्ता मुझे बताता है कि ये दुरूद फ़ला शख्स ने भेजा है, उसका ये नाम है, उसका ये नसब है और उसका ये ख़ानदान है, और वो मेरे पास मौजूद एक सफ़ेद सहीफ़े में उसको महफूज कर लेता है। तो इन अहादीस से हमें ये मालूम हुआ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कि आपकी बारगाह रिसालत में आपकी खुशनुदी का ज़रिया है। दुरूद पाक के लिए ज़रूरी है कि जब आप दुरूद शरीफ पढ़ें, दुरूद शरीफ जब आप पढ़ें तो आपका वज़ू होना चाहिए, आपके कपड़े अच्छे होने चाहिए, साफ़ सुथरे होने चाहिए, खुशबू लगाकर आप दुरूद पाक पढ़ें। और जब दुरूद भेजें
تو آپ کو اس درود کا ترجمہ ضرور معلوم ہونا چاہیے. اس سے آپ کا جو ہے قلبی لگاؤ اور حضوری کی کیفیت جو ہے وہ آپ کے اندر پیدا ہوگی. صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد وسلم. اے اللہ پاک، اے اللہ تعالیٰ، آپ اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام بھیجیے. چلیں آج کی بیماری کی طرف چلتے ہیں. آج کی بیماری ہے نقرس یعنی گاؤٹ. اس کے میں اسباب بتاتی ہوں. اس کے اسباب میں جو سب سے بڑا سبب ہے وہ ہے یورک ایسڈ کی زیادتی. اس کے ساتھ ساتھ چوٹ لگنا یا کسی قسم کی سرجری، اس کی وجہ سے بھی یہ جو مرض ہے وہ لاحق ہو جاتا ہے. بیف جو ہے بہت زیادہ جو لوگ استعمال کرتے ہیں، گائے کا گوشت استعمال کرتے ہیں. کسی قسم کا انفیکشن، شراب نوشی کی کثرت، کوئی صدمہ، جو اس طرح کا صدمہ پہنچے جو اس مرض کا سبب بنتا ہے. جو لوگ ڈپریشن میں رہتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ بہت زیادہ عیش و عشرت کی زندگی گزارتے ہیں وہ بھی اس مرض میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ جو مرطوب آب و ہوا کے علاقے میں جو لوگ رہتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو شیشے کے کارخانے میں کام کرتے ہیں یا جو رنگ سازی کے کارخانے میں کام کرتے ہیں، وہ افراد جو ہیں وہ بھی اس مرض کے اندر جو ہے وہ مبتلا ہو جاتے ہیں. جو لوگ بہت زیادہ تھکن کا شکار رہتے ہیں، یا اکثر لوگوں کا جن کا جو نظام ہضم ہے، ڈائجسٹو سسٹم ہے، جو بہت زیادہ ڈسٹرب رہتا ہے، وہ بھی اس مرض میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اس مرض میں زیادہ تر امیر لوگ زیادہ مبتلا ہوتے ہیں، اور 35 سے 40 سال کے جو افراد ہیں ان کی اکثریت اس مرض کا شکار رہتی ہے. اب میں مرض نقرس کی جو علامات ہیں وہ میں بتاتی ہوں. اس میں جوڑوں میں درد وہ متورم ہو جاتا ہے. اس کے بعد ایڑی کا جوڑ، گھٹنے کا جوڑ، کلائی، کوہنی اور انگلیوں کے جوڑ جو ہیں ان میں بہت زیادہ درد ہوتا ہے. اور جو جگہ ہے جوڑ جو ہیں وہ سرخ ہو جاتے ہیں، متورم ہو جاتے ہیں. کپڑا لگنے سے بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، درد محسوس ہوتا ہے، اور جوڑوں کے اندر گٹھلیاں اور گرائیں سی جو ہے نا وہ بن جاتی ہیں. جو نقرس کا مرض ہے اس میں یورک ایسڈ کی زیادتی ہوتی ہے، لیکن جو گٹھیا کا مرض ہے اس میں یورک ایسڈ نہیں ہوتا. پرہیز میں یہ ہے کہ ٹھنڈے پانی سے اور ٹھنڈے موسم سے مریض کو بچانا ہے، اس کو محفوظ رکھنا ہے، کیونکہ ٹھنڈے موسم میں یہ تکلیف بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ بڑے کا گوشت یہ بالکل نہیں دینا، یہ بہت زیادہ نقصان دہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ انڈے ہیں اور دالیں ہیں، ان سے پرہیز کرنا ہے. بیکری کے آئٹم ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جنک فوڈ ہے اور سافٹ ڈرنکس، ان سب چیزوں سے پرہیز کرنا ہے. پانی اور لیکوڈ چیزیں بہت زیادہ مقدار میں بڑھا دینی ہیں. پانی جو ہے وہ 8 سے 10 گلاس دینا ہے. تازہ سبزیاں استعمال کروانی ہیں، تازہ پھل دینے ہیں جس میں وٹامن سی والے پھل جو ہیں، جیسے کنو ہے، مالٹا، موسمی، نیمو، انناس ہے، امرود ہے، چیری ہے، اس طرح کی چیزیں، کیلا ہے، یہ چیزیں جو ہیں وہ استعمال کروانی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ گندم کا آٹا جو ہے وہ استعمال کریں، اور اس کے ساتھ مکئی ہے، باجرا، اس طرح کی جو چیزیں ہیں فائبر والی، ریشے دار جو غذائیں ہیں، چھلکوں والی دال ہے وہ لی جا سکتی ہے، وہ استعمال کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ نٹس لیے جا سکتے ہیں. اس کے لیے آپ نے 2 کلر کا پانی بنانا ہے. یہ ریڈ سیلوفین پیپر ہے اور یہ یلو سیلوفین پیپر ہے. یہ آپ نے شیشے کی 2 بوٹلز لی، ان کے اوپر سیلوفین پیپر چڑھایا، اور اسٹیل کے برتن میں آپ نے پانی ابالا، اور یہ بوتل کی نیک تک یہاں تک آپ نے پانی بھرا. اس کے بعد آپ نے ان دونوں بوتلوں کو فاصلے سے لکڑی کے ایک ٹکڑے پر سورج کی روشنی میں یعنی دھوپ میں آپ نے رکھنا ہے. صبح 10 بجے سے شام 4 بجے تک، صرف ایک دن رکھنا ہے. پھر آپ اس کو اٹھا لیں. پھر آپ نے 3 دن تک جو میں آپ کو طریقہ مقدار بتاؤں گی اس کے مطابق آپ نے یہ پانی پینا ہے. یہ ریڈ والا جو ہے یہ آپ نے صبح شام لینا ہے، آدھا کپ. اور یہ جو یلو کلر واٹر ہے یہ آپ نے آدھا کپ لینا ہے کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے، دونوں ٹائم. اس کے ساتھ یہ جو دیکھیں یہ ہے بلو سن ریز کلر آئل. یہ آپ نے اپنی کمر پر 10 منٹ تک
दायरों में इसका मसाज करना है, सुबह शाम 2 टाइम। और ये जो ग्रीन सनरेज कलर ऑयल है, ये आपने अपने घुटने पर, घुटने के जोड़ पर, कोहनी के जोड़ पर, एड़ी के जोड़ पर, जहाँ जहाँ आपके ये दर्द हो रहा है वहाँ आपने 10 मिनट तक दायरों की शक्ल में इसको मसाज करना है। और इसके अलावा आपने एक काम और करना है, ऑरेंज कलर का बल्ब तो मिलता नहीं है, तो आप ऐसा करें, रेड और येलो, ये 2 कलर का सेलोफेन पेपर लेके आप जब इसको बनाएंगे तो ये ऑरेंज यानी कि नारंगी कलर बन जाएगा। ये आपने बल्ब लेना है 60 वाट का, सिंपल बल्ब 60 वाट का लिया आपने, और आपने इसके ऊपर ये इस तरह से ऑरेंज कलर का ये सेलोफेन पेपर चढ़ाया। अब आपने इसकी रोशनी जो है ना, जो जिन जोड़ों में दर्द हो रहा है, मुतासरा जो जोड़ हैं, उन पर आपने इसकी रोशनी 15 मिनट तक देनी है। इसका और मरीज़ का फासला 2 फुट होना चाहिए। बहुत खुश रहिए, दूसरों को खुश रखिए, अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा कीजिए। अल्लाह ताला आपका निगहबान हो। अल्लाह हाफिज़।